बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और खौफ खुदा के बारे में हम आपसे बहुत ही अच्छा एक वाक़या पेश करेंगे और जो खौफ खुदा था हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का, उसके बारे में आपको बहुत अच्छी तरह से समझाएंगे। तो मेरे प्यारे हजरात, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम 40 साल तक अपनी लग़ज़िश के बाद रोते रहे। नेज तौबा की कबूलियत के बाद भी अपना मुंह छुपाए रखते। लोगों ने आप अलैहिस्सलाम की ज़ियारत पर इसरार किया तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तो मुंह दिखाने के काबिल नहीं, अल्लाह अल्लाह। तो मेरे प्यारे हजरात, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई, मुझसे इस तरह डर जैसे शेर से डरा करता था। तो आपको पता है मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बचपन में शेर से डरते थे, लेकिन उन्होंने शेर का कत्ल भी किया था, शेर के साथ लड़के अपनी बकरियों के बचाने के लिए। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर देना और आगे वाक़ये में आगे जो बयान में बने रहना और दिल लगा के सुनना। दोस्तों, हमारा इस्लाम ताज़ा, हमारा दीन ताज़ा, हमारा दिल ताज़ा हो जाता है मुझसे। तो खौफ असर दिल में होता है। दिल में खौफ होने की निशानी यह है कि दुनियावी लिज्जतों से दिल बेजार रहे और खासकारी और करूतनी पाई जाए। आकिबत का अंदेशा और आखिरत का मुहासबा वे मुवाखज़ा दिल में समाए और तकब्बुर, हसद, हिरस, दुनिया बाकी ना रहे और मानंदात के हो जाए। जिसको शेर ने पकड़ा हो, ना खाने के सिद्ध रहे, ना ताकत जमा की बाकी ना रहे, और खौफ वाले के बदन की अलामत जर्दी और लागरी है। मासियत की ख्वाहिश नहीं रहती और जो शहूद से बाज रहे उसको साहब अफत कहते हैं, और हराम से अपने आप को बाज रखे तो उसको साहबे दराए कहते हैं। मेरे प्यारे हजरात, अगर शुबहात से या ऐसे हालात से जिसमें अंदेशा हराम का हो उससे बचे, उसको मुत्तकी कहते हैं। मेरे प्यारे हजरात, तो हजरत अब्दुल अजीज़ बिन उमर फरमाते हैं कि जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से खता सरजद हुई तो आपकी आवाज़ बैठ गई। आपने अर्ज किया, या अल्लाह, सादिकीन की आवाज़ साफ है और मेरा गला बैठ गया। तो मेरे प्यारे हजरात, ये भी रिवायत है कि जब आप बहुत रोए और कोई फ़ायदा ना हुआ तो आप बहुत बददिल हो गए, आपका रंज व गम बढ़ गया। तो आपने अर्ज किया, या अल्लाह, क्या आप मेरे रोने पर रहम नहीं फरमाएंगे? वही आई, ए दाऊद, तुझे अपना रोना याद है, गुनाह याद नहीं है। अर्ज किया, या अल्लाह, मैं अपना गुनाह कैसे फरामोश कर सकता हूँ? मेरा हाल तो ये था कि जब मैं ज़बूर की तलावत करता था तो बहता हुआ पानी ठहर जाया करता था। चलती हुई हवा रुक जाया करती थी जब मैं ज़बूर की तलावत करता था। परिंदे मेरे सर पर साया फगन हो जाया करते थे और वहशी जानवर मेरी मेहराब में जमा हो जाया करते थे। या इलाही, ये कैसी वहशत है जो तेरे और मेरे दरमियान पैदा हो गई। उस पर अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई, ए दाऊद, वो तात का अनस था, ये मासियत की वहशत है। ए दाऊद, आदम मेरी मखलूक़ात में से एक मखलूक है। मैंने उससे अपने हाथ से पैदा किया, उसमें अपनी रूह फूंकी, उसे फरिश्तों का मसजूद बनाया
اسے اپنے اکرام کا خلعت پہنایا، اپنے تاج کا وقار اس کے سر پر رکھا، اور پھر جب اس نے تنہائی کا شکوہ کیا تو میں نے اپنی باندی ہوا سے اس کا جوڑا بنایا اور اسے اپنی جنت میں رہنے کا شرف بخشا۔ پھر اس نے نافرمانی کی تو میں نے اسے ذلیل اور برہنہ کر کے اپنے سے دور کر دیا۔ اے داؤد، میری بات سن، میں حق کہتا ہوں، اگر تو نے ہماری اطاعت کی تو ہم تیری اطاعت کریں گے، تو جو تو مانگے گا وہ دیں گے، اور اگر تو نے ہماری نافرمانی کی تو ہم تجھے نظر انداز کر دیں گے۔ اس کے باوجود اگر تو نے ہماری طرف رجوع کیا تو ہم تجھے قبول کریں گے۔ تو میرے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام 40 دن تک، میرے پیارے دوستو، حضرت علیہ السلام حضرت یحییٰ ابن کثیر روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام نوحہ کرنے کے ارادے فرماتے تو 7 دن پہلے سے کھانا پینا ترک کر دیتے اور عورتوں کے پاس بھی نہ جاتے، میرے پیارے حضرات۔ پھر جب ایک دن باقی رہ جاتا تو ان کے لیے ایک ممبر جنگل میں نکالا جاتا، میرے پیارے دوستوں، اور جب وہ تلاوت کرتے بہت سے لوگ ہلاکت ہو جاتے تھے، یعنی کہ نست و نابود ہو جاتے تھے ان کی آواز سن کے، ان کے جو بیان تھے وہ سن کے۔ تو آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کو حکم فرماتے تھے کہ وہ آواز بلند اعلان کریں، یہاں تک کہ وہ آواز شہروں اور اطراف میں پھیل جائے، اور اس آواز سے جنگل، پہاڑ، ٹیلے، تقدیس، تمام اور عبادت خانے کو گونج اٹھے، میرے پیارے دوستو۔ تو حضرت سلیمان ان کا حکم بجا لاتے تھے اور وہ اپنا کام، اپنا آواز پکڑنا شروع کر دیتے تھے۔ اور میرے پیارے ناظرین، حضرت سلیمان آپ کے سر پر کھڑے ہوتے، پہلے آپ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان فرماتے، لوگ چیختے چلانے لگتے، پھر جنت اور دوزخ کا تذکرہ فرماتے، اس سے زمین کے اندر رہنے والے جانور، کچھ ویسی درندے اور کچھ انسان مر جاتے، ایسا آواز پڑھتے تھے حضرت داؤد علیہ السلام۔ پھر قیامت کی وحشتوں کا ذکر ہوتا اور اپنے نفس پر گریہ فرماتے، اس سے ہر صنف کے بہت سے افراد مر جاتے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام یہ دیکھ کر مرنے والوں کی کثرت ہو گئی ہے تو عرض کرتے، ابا جان، آپ نے سننے والوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ وہ تھا بنی اسرائیل کے بہت سے گروہ مر چکے ہیں اور بے شمار ہنسی درندے، حشرات، الارج بھی ہلاک ہو چکے ہیں، میرے پیارے حضرات۔ آپ یہ سن کر دعا مانگنے لگتے۔ اسی اثناء میں بنی اسرائیل کا کوئی عابد بآواز بلند کہتا ہے، اے داؤد علیہ السلام، تو نے سزا مانگنے میں جلدی کی ہے۔ راوی کہتے ہیں اتنا سنتے ہی آپ بے ہوش ہو کر گر جاتے۔ تو یہ شانتی داؤد علیہ السلام کی مناجات۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام یہ کیفیت دیکھتے تو ایک چارپائی منگواتے اور مرنے والوں کو اس پر لٹاتے اور یہ منادی کراتے کہ اگر کسی کا دوست عزیز یا سا داؤد کے اجتماع میں تھا تو وہ چارپائی لے کر جائے اور اسے اٹھا لائے، اس لیے کہ جنت اور دوزخ کے ذکر نے اسے ہلاک کر ڈالا۔ سبحان اللہ۔ ایک عورت چارپائی لے کر آتی اور اس پر اپنے شوہر کو یہ کہتے ہوئے لٹاتی۔ دوستو ایسے تھے ان کے بعد جب وہ تلاوت کرتے تھے دوستو حضرت داؤد علیہ السلام، ہلاک ہو جاتے تھے، لوگ چیخنے چلانے لگ جاتے تھے ان کے آواز سے، ان کے تورات کی جو تلاوت کرتے تھے۔ اے وہ شخص جسے دوزخ کے ذکر نے ہلاک کر دیا، اے وہ شخص جسے خوف خدا نے قتل کر دیا۔ اب حضرت داؤد علیہ السلام کو فاقہ ہوتا تو آپ کھڑے ہوتے اور سر پر ہاتھ رکھ کر اپنے عبادت خانے میں چلے جاتے، اندر سے
दरवाजा बंद कर लेते और अर्ज करते, ए दाऊद के मालिक, क्या तू दाऊद से नाराज है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इसी तरह अपने रब के साथ मुनाजात में मशगूल रहते, यहाँ तक कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरवाजे पर दस्तक देते और अर्ज करते, मैं जो कि एक रोटी लेकर हाजिर हुआ हूँ, आप कुछ तनावुल फरमा लें और अपने मकसद पर तकवीत हासिल फरमाए। आप उस रोटी में से किसी कदर खाते और फिर बनी इसराइल में तशरीफ ले जाते। मेरे प्यारे अजीजों, तो ये थी बात। यजीद रकासी फरमाते हैं कि एक रोज हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम 40,000 अफराद खिताब करने के लिए तशरीफ ले गए। आपने उन्हें वाज नसीहत फरमाई, अल्लाह से डराया, यहाँ तक कि उनमें से 30,000 आदमी हलाक हो गए। सिर्फ 10,000 अफराद के साथ आप वापस तशरीफ लाए। तो ये था हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। इस तरह से खौफ खुदा में दोस्तों उनका यकीन था, और जिसको वो वाज पढ़ाते थे बनी इसराइल के लोगों को, तो किस तरह वो हलाक हो जाते थे जन्नत और जहन्नुम की बातें बता बता के। तो अल्लाह ताला को से हम अपने अमाल की हिफाजत फरमाए और अपने अमाल बेहतर बनाए।